उनके इख्तिलाफात को ख़त्म कराने की कोशिश करनी चाहिए, हकम बनने की कोशिश करना चाहिए, सालिस बन करके उनके झगड़े को कुरान और हदीस की रोशनी में निमटाने की कोशिश करनी चाहिए। और जिस दिन ईमान वाला ये काम करना शुरू कर देगा, इंसाफ का परचम बुलंद करेगा, इंसाफ को लेकर आगे बढ़ेगा, याद रखिए हमारा घर भी अमन का गहवारा होगा, हमारा मोहल्ला भी सुकून वाला होगा और हमारा इलाका भी बेहतरीन इलाका कहलाएगा। और हम और आपका देखा देखी बिरादराने वतन भी ये कोशिश करेंगे कि वो अपने मामलात को आपस में मिल बैठ करके हल करें, कोर्ट और कचहरी के बोझ को ज़्यादा न बढ़ाएं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इमारत शरिया का ये दारुल क़ज़ा जहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में अपने मामलात को हल कराता है, वहीं मेरे मोहतरम बुजुर्गों इस मुल्क की अदालतों के बोझ को भी हल्का करने का काम करता है। याद रखिए, अगर आप अपने मामलात को यहाँ बैठ करके हल कर लेंगे तो कोर्ट का बोझ हल्का होगा। आप इस मुल्क में दीन की दावत लेकर के आए हैं, आप उम्मत दावत है, आप किसी पर बोझ बनने के लिए नहीं आए, आप बल्कि बोझ को हल्का करने के लिए आए हैं। इसलिए हम सब पर ये लाजिम है कि हम अपने इख्तिलाफात को कुरान और हदीस की रोशनी में हल करें, और जब भी इख्तिलाफ हो तो दारुल क़ज़ा में आए, आपस में बैठ करके कुरान और हदीस की रोशनी में मामला को हल करने की कोशिश करें। और याद रखिए, ये वो दारुल क़ज़ा का निज़ाम है, ये वो शरई तरीक़ा है, ये वो नबवी तरीक़ा है कि अगर यहाँ दो भाई आकर अपना मामला हल करता है तो जीतने वाला भी जीतता है और हारने वाला भी जीतता है। जीतने वाला इसलिए जीतता है कि उसके हक में फैसला होता है, हारने वाला इसलिए जीत जाता है कि उसने अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम के मुताबिक किए हुए फैसले के सामने अपना सर झुका दिया है, उसको मान लिया है। कुरान ने ऐलान किया है इस उम्मत के लिए, मैं युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों को मानकर जिंदगी गुजारेगा उसके लिए बड़ी कामयाबी है। बस ईमान वालों भाई, हम और आपका ये समझना कि हमने नमाज अदा कर ली, हमारी जिम्मेदारी खत्म हो गई, हमने अभी आने वाले रमजान के रोजे रख लिए, हमारी जिम्मेदारी खत्म हो गई। नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि कुरान कहता है उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ईमान वालों इस्लाम में मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाओ। जब तक ईमान वाला अल्लाह के एक एक हुक्म पर मान कर इस दुनिया से नहीं जाएगा, उस वक्त तक वो मोमिन कामिल नहीं हो सकता है। आज इतना बड़ा मजमा अमीर शरीयत के नाम पर यहाँ जमा हुआ। अमीर शरीयत दरअसल उलिल अम्र की तर्जमानी के लिए है कि अपने अमीर की इताअत करो। ये पूरा मजमा क्या किसी हुकूमत के डर से आया है? नहीं, अमीर की मोहब्बत में आया है। अभी अजान होगी, पूरा मजमा नमाज अदा करेगा। किसके डर से ये नमाज अदा होगी? रोजा रखेंगे, किसके डर से हम रोजा रखेंगे? और ईमान वालों, जब आपसी इख्तिलाफात का मामला आता है और ये कहा जाता है कि फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल, ये अल्लाह का वाज़ेह हुक्म है, वाज़ेह ऐलान है। अगर कोई मुसलमान इस ऐलान की रूगर्दानी करेगा तो वो मुकम्मल ईमान वाला नहीं हो सकता है। बस ईमान वालों भाई, वो ताकत जिस ताकत ने हमें यहाँ आने पर मजबूर किया, वो क़ुव्वत जिस क़ुव्वत ने हमें मस्जिद जाने पर मजबूर किया, जिस पावर ने हमें यहाँ जमा होने पर मजबूर किया, वो कलमा की ताकत है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की ताकत है। बस हम और आप अपनी उस ताकत को थोड़ा और मजबूत करें, थोड़ा और मुस्तहकम करें। जब ताकत मजबूत होगी कलमा की, दिल में खौफे खुदा होगा, तो यकीन जानिए जिस तरह सहाबाए किराम अपने इख्तिलाफात को नबी करीम की मजलिस में हल करते थे, हम और आप भी मजबूर हो जाएंगे कि हम अपने इख्तिलाफात को कुरान और हदीस की रोशनी में हल करें। आज हमारा इख्तिलाफ एक कट्ठे जमीन का मामला का होता है, लेकिन हम अपनी आना
اور ضد اور ہر دھرمی کی وجہ سے بیگھا کا بیگھا بیچ دیتے ہیں، لیکن یہ موت کی لڑائی ہم لڑتے رہتے ہیں۔ اے ایمان والو، کبھی ہم اور آپ نے اس بات کا جائزہ لیا کہ یہ مال آپ کو یوں ہی نہیں ملا ہے؟ جس طرح ایک عالم اور ایک پڑھے لکھے کے لیے علم امانت ہے، اسی طرح یہ مال بھی آپ کے لیے امانت ہے۔ اللہ کل قیامت میں پوچھے گا، یہ مال جو تمہیں دیا گیا تھا تم نے اس کو کہاں خرچ کیا تھا؟ کیا ایک ایمان والا وہاں یہ اللہ سے عرض کرے گا کہ ہم نے مقدمہ بازی میں خرچ کیا تھا۔ توبہ کیجیے ایسی زندگی سے اور لوٹ آئیے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف، اسی میں ہم اور آپ کی کامیابی ہے۔ میرے محترم بزرگوں، آج ایک ایمان والا اپنی ایمانی غیرت کو اتنا گرا چکا ہے کہ کل جب اس کی بیٹی کنواری تھی اور وہ بیٹی وہ بہن جب اس کے ساتھ بازار جا رہی تھی اور کسی نے اس کی طرف اشارہ کیا تو یہ ایمان والا کی ایمانی غیرت ایسی تھی کہ وہ اس کی کوشش ہوا کرتی تھی کہ اس کے بازو کو مروڑ دے، اس کی کوشش ہوا کرتی تھی کہ اس کی زبان کو کھینچ دے، لیکن جب اس بچی کی شادی ہو گئی، جب اس بیٹی کی شادی ہو گئی، اس بہن کا جب ہم نے نکاح کر دیا اور کسی وجہ سے آپس میں اختلاف ہو گیا تو اب یہ باپ اور یہ بھائی، یہ ظالم اپنی بہن اور بیٹی کا ہاتھ پکڑتا ہے اور نہ جانے کہاں کہاں لے جاتا ہے اور دوسرے فریق کو بھی رسوا کرتا ہے اور اپنے ایمان کا بھی سودا کرتا ہے۔ اے ایمان والو، کبھی آپ نے یہ سوچا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتون کو عصمت کی چادر اڑائی ہے اور آپ اس عصمت کی چادر کو کورٹ اور کچہری میں لے جا کر کے تار تار کرتے ہیں؟ کیا کل قیامت کے دن آپ کو اس کا حساب نہیں دینا پڑے گا؟ آپ کی غیرت ایمانی وہاں کہاں چلی جاتی ہے جب وکلا طرح طرح کی جرح کرتے ہیں؟ یاد رکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ، اور جب بھی کبھی بیٹی اور داماد کا معاملہ آئے، بہن اور بہنوئی کا معاملہ آئے تو نبی کریم کے اس طریقے کو سامنے رکھیے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ کا اختلاف اپنے شوہر حضرت علی سے ہوا۔ حضرت علی کافی ناراض ہوئے، مسجد نبوی میں غصہ سے لیٹ گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے کہا کہ بیٹی اور داماد میں اختلاف ہو گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو تلاش کیا، معلوم ہوا مسجد میں ہے۔ حضرت علی کے پاس گئے، ہاتھ پکڑا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ تھا، قم یا ابا تراب، اے مٹی کے باپ اٹھو۔ وہ مٹی پر سوئے ہوئے تھے، ہاتھ پکڑا اور کہاں لے گئے؟ کورٹ اور کچہری لے گئے؟ یہود و نصارہ کے پاس لے گئے؟ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کے پاس لے گئے، دونوں کو بیٹھایا اور دونوں کی ذمہ داریاں بتائی، داماد کو بھی محبت سے سمجھایا، ان کے جو حقوق حضرت فاطمہ کے ان سے متعلق تھے ان کو بتایا، حضرت فاطمہ کے حضرت علی کے حقوق جو حضرت فاطمہ سے منسلک تھے وہ ان کو بتایا، دونوں کو محبت سے سمجھایا اور ملا دیا۔ دونوں کا رشتہ ایک معیاری رشتہ رہا، دنیا میں ایک تاریخی رشتہ قرار پایا۔ میرے محترم بزرگوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تو یہ تھا کہ اگر بیٹی داماد میں اختلاف ہو تو گھر میں بیٹھ کر کے وہی حل کیا جائے۔ پھر ہم اور آپ نے وہ کون سا طریقہ اختیار کر لیا ہے کہ بیٹی داماد کا اگر معاملہ ہو جائے تو دوسری جگہ لے جائیں اور وہاں جا کر کے اپنے عزت کو نیلام کریں، اور سب سے بڑا نقصان کہ ہم اپنے ایمان کو بھی بیچ دیتے ہیں۔ جب آدمی دوسری جگہ جاتا ہے وہ اکلا جھوٹ بولنے پر مجبور کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ انسان وہاں پر جھوٹی گواہی دلانے پر اپنے بھائی کو مجبور کرتا ہے اور وہ بھائی بھی اللہ سے تو دوری اختیار کرنا پسند کر لیتا ہے، نبی کریم کے طریقے سے ہٹنا پسند کرتا ہے، لیکن اپنے بھائی کو ناراض کرنا پسند نہیں کرتا ہے۔ اے ایمان والو، اس وقت بھائی کی ہمدردی میں جو تم جھوٹی گواہی دینے جا رہے ہو، یاد رکھو قرآن نے کہا وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، جھوٹی گواہی سے بچو۔ علماء کی بڑی تعداد اس علاقے میں ہے، آپ علماء سے پوچھئے جھوٹی گواہی دینے والوں کے بارے میں۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ شرک کے برابر گناہ ہے اور شرک کا گناہ اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا ہے۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں، جھوٹی گواہی سے بھی بچنا چاہیے۔ آپ یہ کہہ دیجئے کہ تمہارا معاملہ جھوٹ پر ہے، تم نے جھوٹ بول کر اپنا ایمان
बर्बाद किया है। अब तुम मुझको मत मजबूर करो कि मैं अपना ईमान अपने सीने से निकालूं और तुम्हारे लिए झूठी गवाही दूं। और आगे जब मामला फैसले का आता है तो रिश्वत की थैली दी जाती है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि रिश्वत का लेने वाला और रिश्वत का देने वाला दोनों का ठिकाना जहन्नम है। बस ईमान वालों, ये तीन वो बड़े गुनाह हैं कि जब हम अपने समाज से, अपने यहाँ से हट करके दूसरी जगह जाते हैं तो ये तीन बड़े बड़े गुनाह का इर्तिकाब करते हैं। जरूरत इस बात की है कि हम इन गुनाहों से बचें और कुरान और हदीस की पैरवी करें, इसी में बड़ी कामयाबी है। हजरत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम तशरीफ फरमा है। मैं ज्यादा वक्त लेना मुनासिब नहीं समझता। मैं एक वाक़या आप और हम सब के लिए की रहनुमाई के लिए बयान करना चाहता हूँ कि मेरे मोहतरम बुजुर्गों, ये निज़ाम नबवी निज़ाम है। ये सिर्फ